वेलकम बैक। बुलेटिन का बाकायदा आगाज करते हैं और आपको खबर दें आर्मी चीफ के हवाले से। आर्मी चीफ सैयद आसिम मुनीर ने कहा है, हम चैलेंजेस से बखूबी वाकिफ हैं। पाक फौज की पूरी तवज्जो मादरे वतन के सरहदों के दिफा पर मरकूज है। आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर ने खैरपुर का दौरा करके टामेवाली में बहावलपुर कोर की फील्ड मशकों का मुशाहिदा किया। ISPR के मुताबिक आर्मी चीफ को फील्ड मशकों के बारे में ब्रीफिंग दी गई। ISPR की जानिब से बताया गया कि मशकों का मकसद ऑपरेशन माहौल में मुस्तकिल से चैलेंजों से निमटने के लिए महारत को बढ़ाना है। तर्जमान पाक फौज के मुताबिक आर्मी चीफ ने मश्क में हिस्सा लेने वाले ट्रूप से बातचीत की और हर हाल में रिवायती जोश और जज्बे के साथ कौम की खिदमत करते रहने की हिदायत की। इस मौके पर आर्मी चीफ ने कहा कि इंशाअल्लाह कौम की हिमायत से मसला अफवाज पाकिस्तान के दुश्मनों को शिकस्त देगी। खबर शामिल करेंगे PTI के हवाले से। साबिक चेयरमैन PTI और शाह महमूद कुरैशी के खिलाफ साइफर केस की समाअत पीर तक मुलतवी कर दी। ऑफिशियल सीक्रेट अदालत के जज अबुल हसनात जुल्करनैन ने अडियाला जेल में केस की समाअत की। दौरान समाअत शाह महमूद कुरैशी ने सदर मुमलिकत को अदालत बुलाने का मुतालबा कर दिया। शाह महमूद कुरैशी ने कहा, सदर मुमलिकत अदालत में हल देकर बताएं उन्होंने ये तरमीम मंजूर की या नहीं, जिस पर जज ने इस्तफसार में कहा, आप पर आरिफ अलवी वाले तरमीमी कानून की कोई शक लागू नहीं होगी। आपका ट्रायल ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट की शक 9 और 5 के तहत होगा। साबिक चेयरमैन PTI ने कहा, मैंने बतौर वज़ीर आज़म इस मामले की इंक्वायरी का ऑर्डर किया। इसमें जो लोग मुलव्वस हैं वो ताकतवर हैं, उन्हें बचाने की कोशिश की जा रही है। अल्लाह के सिवा मुझे किसी का डर नहीं। हमें बकरियों की तरह बंद कर दिया है। नवाज शरीफ को वहाँ से यहाँ ले आए। बैरिस्टर गौहर बिला मुकाबला पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन मुंतखब हो गए। तहरीक इंसाफ के रजिस्टर्ड वोटर ने आज नए चेयरमैन का इंतखाब किया। बैरिस्टर गौहर खान ने चेयरमैन PTI के ओहदे के लिए कागजात नामजदगी जमा कराए थे। अली अमीन गंडापुर खैबर पख्तूनख्वा, मुनीर अहमद बलोचिस्तान के सदर होंगे। यास्मीन राशिद PTI पंजाब के सदर मुंतखब। हलीम आदिल शेख PTI सिंध के सदर मुंतखब। उमर अयूब PTI के सेक्रेटरी जनरल होंगे। चीफ इलेक्शन कमिश्नर PTI नियाजुल्लाह नियाजी का कहना है, इंट्रा पार्टी इलेक्शन के लिए 20 दिन का मुख्तसर वक्त दिया गया। रूल्स के मुताबिक इंट्रा पार्टी इलेक्शन का ऐलान किया गया। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की तर्जुमान मरियम औरंगजेब ने चेयरमैन PTI का इंतखाब सिलेक्शन करार दे दिया। एक बयान में मरियम औरंगजेब ने कहा, PTI में एक बार फिर सिलेक्शन का अमल सिर्फ 15 मिनट में मुकम्मल हो गया। मरियम औरंगजेब का कहना है, प्रेस रिलीज रोककर अवाम इलेक्शन कमीशन अपने पार्टी वर्कर्स की आंखों में मिट्टी डालने की कोशिश कर रही है। उन्होंने कहा, ना मालूम और खुफिया मुकाम पर यह कैसा इलेक्शन था जिसका कोई तजवीज़ कनिंदा था, ना तायीद कनिंदा, ना वोटर थे, ना वोटर लिस्ट, ना प्रेसाइडिंग ऑफिसर था, ना इलेक्शन प्रोसेस। मुस्लिम लीग नून की रहनुमा का कहना है कि बानी रहनुमाओं और कारकुनों के खौफ से इन्हें इलेक्शन प्रोसेस से भी बाहर कर दिया गया है। उनका ये भी कहना है कि इसे कहते हैं धांधला, इसे कहते हैं आमरियत, इसे कहते हैं सिलेक्शन। तहरीक इंसाफ के बानी रहनुमा अकबर एस बाबर ने कहा है, PTI के इंट्रा पार्टी इंतखाबात इलेक्शन कमीशन में चैलेंज करेंगे। अकबर एस बाबर ने कहा, PTI इंट्रा पार्टी इंतखाबात में बेज़ाब्तगी की पेश नज़र इलेक्शन कमीशन में दरख्वास्त जमा कराई जाएगी। उन्होंने कहा, आज हफ्ते को इलेक्शन कमीशन ऑफिस बंद होता है, लिहाजा आइंदा चंद दिनों में चैलेंज करेंगे। अकबर एस बाबर ने दावा किया, हाई कोर्ट के फैसले के बाद हम PTI का हिस्सा और बानी रहनुमा हैं। उनका मजीद कहना है, आज शाम को इंट्रा पार्टी इंतखाबात के सिलसिले में अहम प्रेस कॉन्फ्रेंस करने जा रहा हूं। अकबर एस बाबर ने यह भी कहा, कौम के सामने इंट्रा पार्टी इलेक्शन में होने वाली बेज़ाब्तगियां रखूंगा। अफसोसनाक खबर शामिल करें। गजा में 7 रोज़ा जंग बंदी के बाद इसराइल के फिर हमले जारी हैं। बमबारी में 3 सहाफ़ियों समेत 184 फ़लस्तीनी शहीद और 600 से ज़ायद जख्मी हो गए। इसराइली फौज ने कहा कि जंग बंदी के खात्मे के बाद 200 से ज़ायद अहदाफ को निशाना बनाया गया। इसराइल ने लबनानी सरहद पर भी हमला करते हुए 3 लबनानी शहरियों को शहीद कर दिया, जबकि जंग बंदी के खात्मे के बाद इसराइल ने रिफा से फ़लस्तीनियों की इमदाद भी बंद कर दी। दूसरी जानिब हमास ने भी इसराइल शहरियों पर दर्जनों जवाबी रॉकेट हमले किए हैं।
حزب اللہ نے 1 گھنٹے میں اسرائیل پر 5 حملے کیے۔ رپورٹس کے مطابق حماس نے اپنی قید میں موجود 6 یرغمالیوں کی ہلاکت کی بھی تصدیق کر دی۔ چودھری پرویز الہی اور چودھری مونس الہی کی مشکلات میں مزید اضافہ۔ نیب کی جانب سے پرویز الہی اور مونس الہی کے خلاف کرپشن ریفرنس دائر کر دیا گیا۔ گجرات ٹھیکوں میں مبینہ کک بیکس اور رشوت کی تحقیقات مکمل ہونے کے بعد نیب نے سابق وزیر اعلیٰ پنجاب پرویز الہی اور مونس الہی سمیت دیگر کے خلاف 1 ارب 23 کروڑ سے زائد کا ریفرنس لاہور کی احتساب عدالت میں دائر کر دیا۔ قومی احتساب بیورو کے مطابق پرویز الہی اور مونس الہی قومی خزانے کو نقصان پہنچانے میں ملوث پائے گئے ہیں۔ پرویز الہی سمیت دیگر 14 ملزمان کے خلاف دائر ریفرنس میں کہا گیا، پرویز الہی نے اپنے عہدے کا ناجائز استعمال کیا اور کک بیکس اور رشوت وصول کی۔ مونس الہی کے سیکریٹری سہیل امان اور 2 سابق سرکاری ملازمین پرویز الہی اور دیگر کے خلاف وعدہ معاف گواہ بن گئے۔ پرویز الہی اور مونس الہی نے گجرات کے لیے غیر قانونی طور پر 116 ترقیاتی اسکیمیں منظور کرائیں، من پسند ٹھیکیداروں کو کانٹریکٹ دلوا کر رشوت حاصل کی۔ نیب ریفرنس کے مطابق پرویز الہی سمیت دیگر ملزمان نے مل کر رشوت اور کک بیکس کی مد میں 1 ارب 23 کروڑ روپے سے زائد مالیاتی فائدہ لیا۔ غیر قانونی افغان باشندوں کی وطن واپسی کا سلسلہ جاری ہے۔ حکومت پاکستان کے اعلان سے قبل بھی غیر قانونی افغان باشندوں کی کثیر تعداد گرفتاری کے ڈر سے پاکستان سے واپس افغانستان جاتی رہی۔ 1 دسمبر 2023 کو جانے والے 3786 افغانی شہری 12,332 مرد، 1,178 خواتین اور 1,366 بچے اپنے ملک چلے گئے۔ 1 دسمبر 2023 تک پاکستان چھوڑنے والے غیر قانونی افغان باشندوں کی کل تعداد 3,12,402 تک پہنچ چکی اور واپسی کا یہ سلسلہ جاری و ساری ہے۔ افغانستان روانگی کے لیے 121 گاڑیوں میں 612 خاندانوں کی اپنے وطن واپسی عمل میں لائی گئی۔ متحدہ قومی موومنٹ پاکستان ناظم آباد ٹاؤن کی جانب سے UC 46 کے انتخابی آفس کا افتتاح کر دیا گیا۔ افتتاحی تقریب سے سینئر ڈپٹی کنوینر ڈاکٹر فاروق ستار نے شرکاء سے گفتگو کرتے ہوئے کہا، آج کراچی سمیت اندرون سندھ کے علاقوں میں بدترین حالات ہیں۔ آج کراچی ماحولیاتی آلودگی کا شکار ہے۔ سندھ میں انسان کے رہنے کے لائق سہولیات نہیں۔ انہوں نے کہا، کراچی چلتا ہے تو پورا پاکستان اور اسلام آباد چلتا ہے۔ اگر پاکستان کو چلانے والوں نے اس شہر کے بنیادی مسائل حل نہ کیے تو یہ پاکستان کی ترقی روکنے کے مترادف ہوگا۔ کراچی کو سالانہ 400 ارب انفراسٹرکچر کلچر کو ڈیولپمنٹ کے لیے چاہیے۔ مقامی حکومت کی خود مختاری، ٹیکسوں کا منصفانہ تقسیم اس شہر میں ترقی کی راہ کھول سکتا ہے۔ ڈاکٹر فاروق ستار نے کہا، ایک MQM کرنے کا پھر سے موقع آ رہا ہے۔ ہماری سیٹوں کی 2018 میں چائنا کٹنگ کی گئی تھی، لیکن ہم اس بار کراچی کی تمام 22 نشستیں حاصل کریں گے۔ آج حلقہ بندیوں کا فیصلہ آیا ہے، ایک بار پھر مینڈیٹ پر شب خون مارنے کی تیاری ہے۔ شہر کے حصے کی سرکاری نوکریاں جو وڈیروں نے غصب کر لیں ان سے چھین کر عوام کو دیں گے۔ ان کا کہنا تھا، لاپتہ ساتھیوں کے واپس آنے کی خوشخبری الیکشن سے پہلے ملنے شروع ہو جائے گی۔ ہمارے سندھی بولنے والے بھائی وڈیروں کے جنگل سے آزاد ہوں گے۔ اب ہم مقامی حکومتوں کی مکمل خود مختاری چاہتے ہیں۔ خبروں کا سلسلہ آگے بڑھاتے ہیں اور آپ کو بتاتے ہیں، سندھی ثقافت ڈے کی تیاریاں عروج پر پہنچ گئیں۔ شہر شہر دلہن کی طرح سج گئے۔ ہر طرف اجرک و سندھی ٹوپیوں کی بہار۔ مختلف مقامات پر سندھی ثقافت کے سٹالز لگا لیے گئے۔ ملک کے مختلف شہروں میں سندھی ثقافت کی خوشیوں کا سما۔ ثقافتی تنظیموں کے مطابق کل بروز اتوار کے روز مختلف شہروں میں سڑکوں پر ہزاروں لوگوں کے ہجوم اور میلے ہوں گے۔ سندھی ثقافت کے راگ گانے والے فنکار بھی بک ہو گئے۔ شہر کی گلی گلی میں ڈھول بجیں گے۔ ثقافتی تنظیموں کے کارکن بھنگڑے ڈالیں گے اور راگ کی محفلیں منعقد کریں گے۔ سندھی اجرک اور سندھی ٹوپیوں کے سٹالوں پر خریداروں کا بڑا رش لگا ہوا ہے۔ کل 3 دسمبر سندھی ثقافت کی تاریخ کا منفرد اور مثالی دن ہوگا۔ نیشنل بینک نے سال 2024 کے حج درخواستوں کی وصولی کا آغاز کر دیا۔ نیشنل بینک آف پاکستان کی جانب سے
سال 2024 کی حج درخواستوں کی وصولی کا آغاز کیا گیا ہے۔ درخواستیں نیشنل بینک کی تمام برانچوں پر 27 نومبر سے 12 دسمبر 2023 تک وصول کی جائیں گی۔